बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह तबारक व ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के बरगज़ीदा नबी और पैगम्बर हैं, जिनको खलीलुल्लाह यानी अल्लाह का दोस्त कहा गया है, तकरीबन 4000 साल कबल इराक में पैदा हुए तीन बड़े मज़ाहिब यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम के अजीम पैगम्बरों में से एक हैं। यहूदी और ईसाई भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना पेशवा मानते हैं। मज़हब इस्लाम में इनको बड़ी कदर की निगाह से देखा जाता है। चुनांचे कुरान करीम की 14वीं सूरत इब्राहीम इन्हीं ही से मौसूम है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में मुतअद्दिद जगहों पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अहवाल व औसाफ बयान फरमाए हैं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इन्हें उम्मत और इमामुन नास के लक़ब से पुकारा है। इन्हें मुतअद्दिद मरतबा हनीफ भी कहा गया है। कुरान करीम में इन्हें मुस्लिम भी कहा गया है। कुरान करीम में बहुत सारे ऐसे अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का तज़किरा है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचपन ही से क़ल्ब सलीम अता किया गया था। चुनांचे उन्होंने इब्तिदा ही से बुत परस्ती की मुखालफत की। अल्लाह की मखलूक़ात में गौर फ़िक्र के बाद इन्हें यकीन हो गया था कि सारी कायनात को पैदा करने वाला एक महबूद हकीकी है जिसका कोई शरीक नहीं है। जैसे कि फरमान इलाही है, इस तरह हम इब्राहीम को आसमान और ज़मीन की सल्तनत का नज़ारा कराते थे और मकसद ये था कि वो मुकम्मल यकीन रखने वालों में शामिल हों। चुनांचे जब इन पर रात छाई तो उन्होंने एक सितारा देखा, कहने लगा ये मेरा रब है। फिर जब वो टूट गया तो उन्होंने कहा मैं डूबने वाले को पसंद नहीं करता। फिर जब उन्होंने चाँद को चमकते देखा तो कहा ये मेरा रब है। लेकिन जब वो भी डूब गया तो कहने लगा अगर मेरा रब मुझे हिदायत ना दे तो मैं यकीनन गुमराह लोगों में शामिल हो जाऊं। फिर जब उन्होंने सूरज को चमकते देखा तो कहा यह मेरा रब है, ये ज़्यादा बड़ा है। जब वो गरूब हुआ तो उन्होंने कहा ऐ मेरी कौम, जिन जिन चीज़ों को तुम अल्लाह की खुदाई में शरीक करार देते हो मैं उन सब से बेजार हूँ। मैं तो पूरी तरह यकसो होकर अपना रुख उस ज़ात की तरफ कर लिया है जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा किया है। मैं शिर्क करने वालों में से नहीं हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मरने के बाद जिंदा होने की बाबत जब समझना चाहा तो अल्लाह ताला ने परिंदों की मिसाल के ज़रिए इनको राज समझाया। जैसे कि अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा में बयान फरमाया है, और जब इब्राहीम ने कहा था मेरा परवरदिगार मुझे दिखाइए आप मुर्दों को कैसे जिंदा करते हैं। अल्लाह ने कहा क्या तुम्हें यकीन नहीं। कहने लगा यकीन क्यों ना होता, मगर ये ख्वाहिश इसलिए की है ताकि मेरे दिल को इत्मीनान हासिल हो जाए। अल्लाह ताला ने कहा अच्छा तो 4 परिंदे लो और इन्हें अपने अपने से मानूस कर लो। फिर इनको ज़िबा करके इनका एक एक हिस्सा हर पहाड़ी पर रख दो। फिर इनको बुलाओ, वो चारों तुम्हारे पास दौड़े चले आएंगे। आतिश नमरूज से निकलने के बाद आप मुल्क शाम तशरीफ़ ले गए। वहाँ फ़लस्तीन फिर अपनी बीवी हज़रत सारा को लेकर आप मिस्र तशरीफ़ ले गए। वहाँ के बादशाह ने हज़रत हाजरा को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अहलिया हज़रत सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की खिदमत के लिए पेश किया। इस वक्त तक हज़रत सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की कोई औलाद नहीं हुई। फिर वो मिस्र से फ़लस्तीन वापस तशरीफ़ लाए। हज़रत सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का निकाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ करा दिया। बुढ़ापे में हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बतन से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। कुछ अरसे बाद हज़रत सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बतन से हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मेहमान नवाजी की रिवायत को शुरू करने वाले पहले शख्स थे। आप अलैहिस्सलाम बेहद मेहमान नवाज थे। अल्लाह ताला को आपकी ये अदा बहुत पसंद थी। रिवायत में है कि आप तब तक खाना ना खाते जब तक किसी मेहमान को अपने साथ खाने में शरीक ना कर लेते। चुनांचे एक मरतबा ऐसा हुआ कि आप अलैहिस्सलाम किसी इंसान को तलाश करने के लिए घर से निकले ताकि उन्हें मेहमान बना सके। आप अलैहिस्सलाम ने बहुत तलाश किया मगर कोई भी मेहमान बनने को तैयार ना हुआ। थक हार कर वापस पलटे तो देखा कि एक अजनबी घर में खड़ा है। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम कौन हो। अजनबी ने कहा मैं मलकुल मौत हूँ और मुझे रब्बुल आलमीन ने एक बंदे की तरफ भेजा है ताकि उसे खुशखबरी सुनाऊं कि अल्लाह ताला ने उसे अपना खलील बना लिया है।
آپ علیہ السلام نے پوچھا وہ کون خوش نصیب ہے؟ اگر مجھے پتہ چل جائے تو آدم آخر اس کو ہمسایہ بنا کے رکھوں۔ ملک الموت نے کہا کہ وہ خوش قسمت تو آپ ہی ہیں۔ یہ اسی وجہ سے ہے کہ بلا امتیاز و تفریق آپ علیہ السلام کی عطاؤں کے دروازے لوگوں کے لیے کھلے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو آپ کی یہ ادا بہت پسند تھی۔ آپ علیہ السلام اس کی مخلوق پر بے حد رحم دل تھے۔ آپ علیہ السلام کا شمار 5 اولیاء و اعظم انبیاء میں ہوتا ہے۔ اللہ پاک نے قرآن پاک میں 35 مقامات پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر فرمایا۔ آپ علیہ السلام نے 33 برس کی عمر میں حضرت سارہ علیہ السلام سے نکاح کر لیا اور ایران مصر کی طرف ہجرت کرنے کے بعد فلسطین اور انڈیا کے درمیانی علاقے صبا میں سکونت اختیار کر لی۔ وہاں آپ علیہ السلام نے کنواں کھودا اور مسجد بنائی۔ لوگوں کے بے جا ستانے اور اذیتیں پہنچانے کی وجہ سے آپ علیہ السلام نے وہاں سے بھی ہجرت فرمائی اور رملہ اور ایلیہ کے درمیانی علاقے میں سکونت اختیار کی۔ وہاں بھی آپ علیہ السلام نے ایک کنواں کھودا تو کتب و تواریخ میں آپ علیہ السلام کے بے شمار فضائل بیان ہوئے ہیں۔ آپ علیہ السلام سب سے پہلے تھے جنہوں نے ختنہ کیا، مہمان نوازی کی روایت قائم کی، سرید بنایا، باقاعدہ شلوار پہنی۔ آپ علیہ السلام ہی پہلے شخص ہیں جنہوں نے بڑھاپا دیکھا۔ آپ علیہ السلام نے حضرت سارہ رضی اللہ عنہا کی وفات کے بعد 2 عرب عورتوں سے نکاح کیا۔ ناظرین، ایک کا نام قطورہ تھا، اس سے آپ علیہ السلام کے 6 لڑکے پیدا ہوئے۔ دوسری کا نام ماجور تھا، اس کے بطن سے 5 لڑکے پیدا ہوئے۔ تاریخ طبری میں مصنف امام ابن جریر طبری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی روح نکالنے کا ارادہ فرمایا تو ایک بوڑھے آدمی کی شکل میں موت کے فرشتے کو بھیجا۔ صدی سے مروی ہے کہ ایک روز آپ علیہ السلام لوگوں میں کھانا تقسیم فرما رہے تھے۔ ایک بوڑھا چلتا ہوا آیا۔ وہ بوڑھا اس قدر ضعیف تھا کہ اس کے لیے چلنا مشکل تھا۔ آپ علیہ السلام کی نظر اس پر پڑی تو عذرِ ہمدردی اس کی طرف گدھا بھیجا تاکہ وہ اس پر سوار ہو کر آ جائے۔ بوڑھا آپ علیہ السلام کے پاس پہنچا تو آپ علیہ السلام نے اس کے سامنے کھانا پیش کیا، مگر یہاں ایک عجیب واقعہ رونما ہوا۔ وہ بوڑھا آدمی جب منہ میں لقمہ ڈالنے کے لیے ہاتھ اٹھاتا تو باعث ضعیف ہاتھ چوک جاتا اور لقمہ منہ کی بجائے کبھی ناک میں لگتا، کبھی کان پہ، حتیٰ کہ اگر وہ بمشکل ایک لقمہ منہ میں ڈالنے میں کامیاب ہو جاتا تو وہ شرمگاہ کے راستے باہر نکل آتا۔ اس بوڑھے کی بے بسی پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بے حد ترس آیا۔ آخر آپ علیہ السلام نے اس بوڑھے سے یہ پوچھا، اے شخص، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ اس نے جواب دیا، میرے ہاتھوں پر اختیار نہیں ہے، بھوک مٹانے والے کو کھاتا ہوں مگر پیٹ میں کچھ رکتا نہیں ہے، بہت تکلیف میں ہوں۔ آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ تمہاری عمر کیا ہے؟ اس نے فرمایا کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم مجھ سے صرف 2 سال بڑے ہو۔ اگر تمہارا یہ حال ہے تو 2 سال بعد میں بھی اس حال کو پہنچ جاؤں گا۔ آپ علیہ السلام نے اس وقت دعا فرمائی، اے اللہ، اس حالت کے آنے سے پہلے مجھے موت دے دے۔ چنانچہ اچانک اٹھ کر کھڑا ہوا، جو کہ در حقیقت موت کا فرشتہ تھا، اور کہنے لگا، اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کر لی ہے، میں آپ کی روح قبض کرنے آیا ہوں۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی روح قبض کر لی۔ اس وقت آپ علیہ السلام کی عمر مبارک 2 سال تھی۔ ایک دوسرے قول کے مطابق 175 سال تھی، ایک تیسرے قول کے مطابق 190 سال تھی۔ مذکور ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی بہت اچانک موت آئی۔ آپ علیہ السلام کو جبرون حیشی بستی میں اس جگہ دفن کیا گیا جہاں حضرت سارہ رضی اللہ عنہا دفن تھی۔ آپ علیہ السلام نے دفن کے لیے زمین کو اپنے ہاتھوں سے 400 درہم میں خریدا تھا۔ آپ علیہ السلام کے کفن و دفن کا انتظام حضرت اسحاق علیہ السلام نے کیا۔ واللہ عالم۔